वेलकम बैक। पारा चनार के स्कूल के 7 असासा को कत्ल कर दिया गया। पुलिस ने बताया गवर्नमेंट हाई स्कूल तिरीमेंगल में घुसकर फायरिंग की गई। कुछ देर बाद असातिजा की गाड़ी को निशाना बनाया गया। स्कूल में फायरिंग से 6 असातिजा जाँ बहक हुए। शलोजान रोड पर गाड़ी पर फायरिंग से एक उस्ताद जाँ बहक हुआ। पारा चनार के स्कूल में फायरिंग के बाद अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। मजीद जानते हैं फजल करीम से। जी फजल करीम बताइएगा। फजल करीम से राब्ता करेंगे। पारा चनार के स्कूल के 7 असातिजा को कत्ल कर दिया गया। पुलिस ने बताया गवर्नमेंट हाई स्कूल तिरीमेंगल में घुसकर फायरिंग की गई। कुछ देर बाद असातिजा की गाड़ी को निशाना बनाया गया। मजीद जानते हैं फजल करीम से। जी फजल करीम बताइएगा। जी देखिए, जिला कुरम के इलाके पारा चनार में होने वाले वाक़े में अभी तक जो इत्तलात मौसूल हो चुके हैं उसमें 8 अफराद जान बाक हो चुके हैं, जिसमें बताया जा रहा है कि 7 असातिज़ा और एक मकामी शख्स है। जिस तरह हमने पहले भी बताया था कि जिला कुरम के इलाके पारा चनार में 2 मुख्तलिफ वाक़ियात में ये अफराद जान बाक हो चुके हैं। वहाँ पर सरकारी ज़राए का ये कहना है कि एक चलती कार पर नामालूम अफराद ने फायरिंग की है, जिसमें एक शख्स जान बाक जबकि मोहताज जख्मी हो चुके थे। उसके बाद ये दूसरा वाक़या पेश आया जहाँ पर एक इलाका है, उसमें एक स्कूल है और सरकारी स्कूल है, उसमें मैट्रिक का इम्तिहानात चल रहे थे। स्टाफ मौजूद था जहाँ पर नामालूम अफराद दाखिल हो चुके थे। उसने वहाँ पर अंधाधुन फायरिंग की है, जिसमें बताया जा रहा है कि 6 से लेकर 7 तक जो स्कूल के असातिज़ा थे वो जान बाक हो चुके थे। अभी तक जो इत्तलात मौसूल हो चुके हैं वहाँ पर मकामी पुलिस का ये कहना है कि तमाम जिला के तमाम दाखिली और खारिजी रास्तों को सील कर दिया गया है। मुल्जिमान की तलाश जारी है, ताहम अभी तक किसी किस्म की गिरफ्तारी अमल में नहीं आई है। जी ठीक है, मुल्जिमान की तलाश जारी है। ये बताइएगा फजल करीम कि ये जो इलाका है ये कैसा इलाका है? क्या हसास इलाका था जहां पर ये वाकया पेश आया? देखिए, मैं आपको बताते चलूं कि पारा चनार जो है ये जिला कुरम का नाम ये कह सकते हैं, जिस तरह कैपिटल होता है, शहरी इलाका है, लेकिन यहाँ पर आपको पता है कि ये इसके जो बाउंड्रीज है अफगानिस्तान से मिलते हैं। यहाँ पर शरपसंद अक्सर वाक़ियात करते हैं और ये लग रहा है कि ये शरपसंदों ने की है। लेकिन जहाँ तक सरकारी ज़राए का ये कहना है कि ये ज़मीनी तनाज़ा पर हुआ है वाक़या। ज़मीनी तनाज़ा पर ये दोनों फ़रीक़ैन के माबैन कुछ मसाइल चल के आ रहे थे, इस पर फायरिंग हुई है, इसमें ये जाने ज़ाया हो चुकी है। जी ठीक। अच्छा, कोई इब्तदाई इत्तलात जो अब तक मालूम हो सकी हो कि दहशतगर्द जो हैं वो किस तरफ को गए हैं? लेकिन अभी तक ये तो मालूम नहीं हो सका कि ये दहशतगर्द है, लेकिन जिस तरह सरकारी ज़राए ने बताया और वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा ने भी ये तस्दीक की है कि ये ज़मीनी तनाज़ा पर ये फायरिंग हो चुकी है। दोनों फ़रीक़ैन के माबैन कुछ अरसे से इनके माबैन ये सिलसिला चल के आ रहा था। लेकिन फजल, जैसा कि आप बता रहे हैं कि अगर तो ये ज़मीनी तनाज़ा था तो क्या जो ये 7 अफराद हैं उन 7 अफराद को टारगेट किया गया है? यकीनन वो तमाम 7 अफराद एक खानदान से ताल्लुक नहीं रखते। असल में मैं जिस तरह मैंने बताया कि स्कूल में मैट्रिक के इम्तिहानात हो रहे हैं, तो वहाँ पर जो स्कूल में टीचर मौजूद थे उन्होंने तो अपने दुश्मन को टारगेट करना था। टारगेट के जब उसने अंधाधुंध फायरिंग की है तो फायरिंग के नतीजे में ये जो दूसरे लोग थे वो लग चुके हैं, वो जान बाक हो चुके हैं। अभी ये मालूम नहीं हो सका कि ये असल मसला क्या है, लेकिन सरकारी ज़राए का ये कहना है कि ज़मीनी तनाज़ा पर ये फायरिंग हो चुकी है और दूसरी जानिब पुलिस का भी ये कहना है कि ये ज़मीनी तनाज़ा पर फायरिंग हो चुकी है। इब्तिदाई जो इत्तला आई थी वो तो ये कह रहे थे कि ये नामालूम शरपसंदों ने फायरिंग की है, लेकिन अभी जो सरकारी ज़राए है या वज़ीर-ए-आला की तरफ से या दीगर जो ज़राए हैं उनकी तरफ से जो खबर आ रही है वो बताया जा रहा है कि ये ज़मीनी तनाज़ा पर फायरिंग हो चुकी है। जी ठीक है, यानी अभी तक पता नहीं चल रहा कि ये शरपसंद है या फिर ज़मीनी तनाज़े पर फायरिंग हुई है। फजल, ये कहिएगा इर्द गिर्द कहीं कोई ऐसी CCTV कैमराज नस्ब हो जहां से मदद मिल सके और जो मुल्जिमान हैं उन्हें गिरफ्तार किया जा सके? देखिए, पुलिस ने इलाके को घेरे में ले लिया है और हर पहलू से वाक़े को देख रही है कि ये वाक़या किस तरह पेश आया है, क्योंकि अब मैं बताता चाहूँ कि कबायली इलाके हैं, यहाँ पर अक्सर बिजली भी नहीं होती, बिजली का बहुत बड़ा मसला हो जाता है। लोग जो है वो सोलर चला रहे हैं,
तो यहाँ पर CCTV कैमरे अक्सर जो ये सरकारी स्कूल थे इनमें लगे होते हैं, लेकिन जो मज़ाफ़ाती इलाके होते हैं उनमें CCTV कैमरे नहीं होते हैं। वो अभी पुलिस वाक़े के तफ्तीश जारी है कर रही है कि ये वाक़या किस तरह पेश आया, किस तरह मुल्ज़िमान दाखिल हो चुके थे स्कूल में। तो अभी तक ये सामने इतला सामने नहीं है, लेकिन ये जो इतला सामने आई ये इसमें सिर्फ यही बता रहा है कि ज़मीनी तनाज़र पर फायरिंग हुई है और फायरिंग के नतीजे में 8 अफराद जो है वो जानबाग हो चुके हैं। ठीक है, तहकीकात की जा रही हैं। अफसोसनाक वाक़या पेश आया पराचनार में। अपडेट कर रहे थे आप फजल करीम, शुक्रिया। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके देरदूनी में दहशतगर्दों से लड़ते हुए कौम के 6 बहादुर सपूत वतन की मट्टी पर कुर्बान। ISPR के मुताबिक जवाबी फायरिंग में 5 पाक फौज के 6 जवान शहीद हो गए। और अभी आपको बताएं, इंटेलिजेंस की पेशगी इत्तला पर KP पुलिस की बरवक्त और मौसर कार्रवाई। DI खान अलकायदा और TTP खियारा ग्रुप का इंतहाई मतलूब दहशतगर्द जहन्नुम रसीद हो गया है। मजीद जानते हैं लईकुर रहमान से। लईक, इस ऑपरेशन के बारे में बताइएगा। जी बिल्कुल, KP पुलिस ने इंटेलिजेंस की पेशगी इत्तला पर बरवक्त और मौसर कार्रवाई की है। डेरा इस्माइल खान में अलकायदा और TTP खियारा ग्रुप का इंतहाई मतलूब और सरकर्दा दहशतगर्द इकबाल उर्फ बाली खियारा पुलिस मुकाबले में मारा गया है। उसने पुलिस पर हमले के बाद जवाबी फायरिंग की और इस पर होने वाले कार्रवाई के दौरान उसे दहशतगर्द इकबाल उर्फ बाली खियारा मारा गया है। मजबूरी तौर पर 26 वारदातों में खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब पुलिस को मतलूब था। इंतहाई खतरनाक दहशतगर्द इकबाल उर्फ बाली के बारे में बताया जाता है कि इसके जिंदा या मुर्दा गिरफ्तारी पर 1 करोड़ से ज्यादा की इनामी रकम का ऐलान भी कर रखा था। इंतहाई मतलूब दहशतगर्द इकबाल CTD पुलिस डेरा इस्माइल खान को दहशतगर्दी, टारगेट किलिंग, पुलिस एहलकारों और पहले तिशी मकतब से तल्लुक रखने वाले अफराद को तावान की गर्ज से अगवा के 21, जबकि मुल्तान पुलिस को 5 मुकदमात में मतलूब था। हालिया डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल ट्रॉमा सेंटर खुदकुश धमाके में भी वो बताया जाता है कि वो मुलविस था। श्रीलंकन क्रिकेट टीम पर हमले में भी इसके बारे में बताया जा रहा है कि ये भी उसमें शामिल था। और हलाकत के बाद KP पुलिस की रवा साल की ये सबसे बड़ी कामयाबी है, जिसमें उन्होंने एक इंतहाई मतलूब दहशतगर्द जिसके ऊपर 1 करोड़ से ज्यादा की इनामी रकम थी उसको एक पुलिस मुकाबले में मार दिया गया है। जी लाइक साथ ही रहेगा। इंटेलिजेंस की पेशगी इत्तला पर KP पुलिस की बरवक्त और बड़ी कार्रवाई। DI खान अलकायदा और TTP खियारा ग्रुप का इंतहाई मतलूब दहशतगर्द जहन्नुम रसीद कर दिया गया। पुलिस मुकाबले में इंतहाई मतलूब दहशतगर्द इकबाल उर्फ बाली खियारा मारा गया है। IG KP अख्तर हयात साहब हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करेंगे। अख्तर साहब, बहुत शुक्रिया, आपके वक्त था। बड़ी कार्रवाई हुई है, किस तरह से अमल में लाई गई, सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे। बहुत शुक्रिया। बाली खियारा DI खान डिवीजन में टेररिज्म के हिसाब से सबसे बड़ा नाम था। ये सिर्फ KP पुलिस को ये मतलूब नहीं था, KP पुलिस को ये 30 से ज्यादा मुकदमा मतलूब था, जिसमें पुलिस की टारगेट किलिंग है, इंटेलिजेंस एजेंसीज की टारगेट किलिंग है, सुसाइड बॉम्बिंग है। इसने DI खान हॉस्पिटल में एक बॉम्ब ब्लास्ट किया था 2018 में, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में हमारे लोग शहीद हुए थे। सेक्टेरियन किलिंग में ये इन्वॉल्व रहा है। इसने कोई सिर्फ परवा जो DI खान के इलाका है उसमें 13 सेक्टेरियन किलिंग्स की हैं। ये 30 से ज्यादा वाकयात में मुलविस था। और साथ ही साथ ये पंजाब में डेरा गाजी खान में, मुल्तान में, सौसा में, ये काफी मुकदमों में, सदरन पंजाब के मुकदमों में भी इन्वॉल्व है। ये ऐसा शख्स है जिससे हुकूमत KP और हुकूमत पंजाब दोनों की HPT लिस्ट पे था और दोनों के हेड बनी। सही। अख्तर साहब, यकीनन बड़ी अहम कामयाबी जो है वो मिली है KP पुलिस को। कहिएगा, ये कार्रवाई कब की गई? ये कार्रवाई आज सुबह की गई है। इसमें जाहिर है हमारी इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन मुख्तलिफ इंटेलिजेंस आउटफिट के साथ बर वक्त रही है, जिसमें से हम इंटेलिजेंस शेयरिंग हमारी आपस में अच्छी रही है। लॉ एनफोर्समेंट और सिक्योरिटी एजेंसीज ने सदरन KP में, खसूसन सारे KP में ही और बलखसूसन जो हमारे सदरन 2 डिवीजन में बनू और DI खान, जिसमें टेररिज्म थोड़ी सी ज्यादा है, उसमें बिलखसूस हैंड इन ग्लव काम किया है और इंफॉर्मेशन एक्सचेंज की है। इसके मुतलिक इतला थी कि ये आया हुआ है, इसके मुतलिक मुख्तलिफ टीमें काम कर रही थी। आबिद इकबाल साहब हमारे DSP थे, इनकी जो ये एक व्हीकल में अंडरकवर मूव कर रहे थे फरोवा की जानिब, तो इनसे इनका आमना सामना हो गया और इस एनकाउंटर में ये 2 टेररिस्ट जो हैं मारे गए। अच्छा, DI खान के इलाके में भी इसने कई वारदातें की हैं, तो क्या कच्चे के इलाके में भी इसका नेटवर्क था?
डी ए खान کے ساتھ جو علاقہ ہے وہ والا کچا کا علاقہ نہیں بن جا جو ٹرائی بارڈر سندھ پنجاب اور بلوچستان کا بنتا ہے، لیکن ڈی اے خان کے ساتھ جو علاقہ پنجاب کے ساتھ متصل ہے، جو اس میں ڈی اے خان کے ساتھ اس سائڈ کو بکھر اور پھر نیچے کی طرف ڈیرہ غازی خان کی اضلاع آتے ہیں. تو میں جس طرح پہلے بتایا یہ ڈی اے خان کی سائڈ کو بھی سیکٹیرین کلنگ میں ملوث رہا ہے، اور اکراس دا بارڈر پنجاب میں، صدرن پنجاب میں بکھر، ملتان اور ڈیرہ غازی خان میں ڈویژن میں وہاں پہ بھی یہ انوالو رہا ہے سیکٹیرین اور ادر ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. ڈی پی AIY نیوز سے گفتگو کر رہے تھے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمل میڈیا کانفرنس سے خطاب کر رہے ہیں. علی زرداری کا بیٹا آج اپنے ملک کی نمائندگی کرنے گیا ہوا ہے. آج میں دیکھ رہا تھا کہ ایک پاکستان کی جماعت، پاکستان کی ایک جماعت، اس کے دو لیڈران اسی ڈیجیٹل میڈیا پہ جس کی ہم بات کریں، جس کے لیے ہم بیٹھے ہوئے، اسی ڈیجیٹل میڈیا پہ چیئرمین صاحب کے اس وزٹ پہ بھی تنقید کر رہے تھے. ان بے شرموں کو یہ شرم نہیں آ رہی تھی کہ کتنے حساس معاملات ہیں پاکستان کے، جس میں عمران خان جب وزیر اعظم تھا تو جو اس نے پالیسیاں کی، جو اس کی پالیسیوں کی وجہ سے پاکستان کو سفارتی نقصان پوری دنیا میں پہنچایا عمران خان نے، اس کی پالیسیوں کی وجہ سے پاکستان کو دنیا میں آئسولیشن میں پہنچایا عمران خان نے. آپ کے جو دیرینہ دوست تھے ان سے آپ کی بات چیتیں بند ہو گئی عمران خان کی وجہ سے. اسی عمران خان نے جب وہاں پہ نریندر مودی کو الیکشن میں سپورٹ کا اعلان کیا، اور اس نے بھی، مودی نے بھی اس کو پھر تھینکس کے میسیجز بھیجے، اور پھر عمران خان نے کہا کہ مودی آ جائے گا تو کشمیر جو ہے وہ بس سارے مسائل حل ہو جائیں گے. کیا ہوا؟ یہ تھا ایک کم نظر، کم عقل، بے وقوف وزیر اعظم، جو زبردستی آ کے جس کو اس ملک جیسے اہم ملک کے اہم ترین عہدے پہ بٹھا دیا گیا، آپ کے ہمارے گلے میں تھوپ دیا گیا، آپ کے ہمارے سروں پہ بٹھا دیا گیا. اور اس کی وہ پالیسیاں تھیں کہ اس نے آپ کو پاکستان میں اکیلا کیا. لیکن آپ کے اور میرے چیئرمین فارن منسٹر پاکستان محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، انہوں نے جس طریقے سے وہ سارے تعلقات جو پی ٹی آئی اور عمران خان خراب کر چکا تھا، وہ تمام ممالک سے وہ تعلقات محترم بلاول بھٹو زرداری نے بحال کیے. محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ہمارے اسلامی برادر ممالک جو ویسٹ کے ساتھ ہمارے تعلقات تھے، ان سب کو نہ صرف اچھے طریقے سے بحال کیا، دوبارہ وہ دوستیاں قائم کی. وہ ہمارے ملک کے لیے، اپنے عوام کے لیے وہ دوستیاں قائم کی. یہ ہوتی ہے لیڈرشپ، یہ ہوتی ہے سمجھ، عقل بوجھ. اور آج بھی پی ٹی آئی جس کا مقصد اس ملک میں صرف فتنہ ہے، جس کا مقصد اس ملک میں صرف انارکی ہے، اس ملک میں افراتفری ہے، آج کے اہم دن بھی وہ اپنی اس گری ہوئی حرکت سے نہیں گئے. آج بھی انہوں نے وہی گری ہوئی حرکت کی. سوشل میڈیا پہ انہوں نے شروعات کی ایک نئے جھوٹ کی، نئے پروپیگنڈاز کی. تو یہ ہے اس پاکستان کی حقیقت. مجھے یہ یاد ہے جب بلاول بھٹو زرداری صاحب، حالانکہ اپوزیشن پہ تھے، ملک سے باہر گئے، کسی نے ان سے انٹرویو کیا باہر ملک میں، اس وقت اپوزیشن میں تھے بلاول صاحب، اور ان سے کہا
کہ آپ کے پرائم منسٹر کے بارے میں انہوں نے پوچھا, اس وقت کے پرائم منسٹر کے بارے میں, عمران خان کے بارے میں. تو اس وقت جو نوجوان تھا, جو ینگ ہے, جو سمجھدار ہے, اس نے کہا میں کسی باہر ملک میں اپنے وزیر اعظم کے خلاف بات نہیں کروں گا, وہ میرا وزیر اعظم ہے. یہ سوچ لی, اسے کہتے ہیں سیاسی سوچ, اسے کہتے ہیں اسٹیٹس مین کی سوچ, اسے کہتے ہیں سمجھدار شخص کی سوچ, اسے کہتے ہیں ایک سچے پاکستانی کی سوچ. یہ ہوتی ہے لیڈرشپ. پاکستان پیپلز پارٹی, جس کے آج ہم ڈیجیٹل میڈیا کے پروگرام میں بیٹھے ہیں, میں واضح کرتا چلوں, یہ ڈیجیٹل میڈیا کا مقصد صرف اور صرف سچ کو فروغ دینا ہے, جھوٹے پروپیگنڈا کے خلاف محاذ بن کر ہمیں لڑنا ہے. جو جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے سوشل میڈیا پہ, جس طرح میں نے ذکر کیا کہ آج کے دن بھی انہوں نے جھوٹ پھیلایا, تو پھر ہمارے جو سوشل میڈیا کے ورکرز تھے, میں شاباش دیتا ہوں ان کو, انہوں نے سوشل میڈیا پہ ایک ایک چیز کھول کے بتائی کہ عمران خان اور مودی کے تعلقات کیا تھے. یہ سچائی ہمیں پھیلانی ہے ہر وقت, ہر موقع پہ, کیونکہ ہمیشہ جھوٹ کے پیر نہیں ہوتے, سچ پریویل کرتا ہے. ہمیں سچائی پھیلانی ہے, ہمیں کوئی کسی چیز میں شرمندہ نہیں ہے. ہم پیپلز پارٹی کا ورکر, پیپلز پارٹی کا جالا کسی وقت کسی چیز پہ شرمندہ نہیں ہے, کیونکہ آپ کے لیڈران کی قربانیاں ہیں, شہید ذوالفقار علی بھٹو کی قربانیاں ہیں, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی قربانیاں ہیں, محترم آصف علی زرداری صاحب کی قربانیاں ہیں, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ویژن ہے, اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے اپنی والدہ کی قربانی دی آپ کے لیے, ان بچوں نے اپنی والدہ کی قربانی نہیں دی آپ کے لیے. جی بھٹو, تو آپ پاکستان کی واحد جماعت ہو جس کی پوری لیڈرشپ کو, پورے اس خاندان کو وقتاً فوقتاً شہید کیا گیا, ملک میں جمہوریت کے لیے, ملک میں آئین کی حکمرانی کے لیے, اور ملک میں عوام کی حکمرانی کے لیے. آپ کے لیڈران الحمدللہ کبھی کمپرومائز نہیں کیا. آپ کے لیڈران نے, ہمارے لیڈران نے کبھی کسی آمر کے سامنے سر نہیں جھکایا. ملک میں آئین کی حکمرانی کے لیے اور ملک میں عوام کی حکمرانی کے لیے. آپ کے لیڈران الحمدللہ کبھی کمپرومائز نہیں کیا. آپ کے لیڈران نے, ہمارے لیڈران نے کبھی کسی آمر کے سامنے سر نہیں جھکایا. کورٹوں میں, عدالتوں میں فیس کیا, گرفتاریاں دی, ملک چھوڑ کے بھاگے نہیں کبھی وہ. اور آج کل اس رنگیلے کی طرح منہ پہ کچرے کی ٹوکری پہن کے عدالتوں میں نہیں جاتے. کبھی انہوں نے, کبھی بھی پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے, ہاں, آمریت کے خلاف جدوجہد کی, کسی ادارے کے خلاف کبھی انگلی نہیں اٹھائی. عدالتوں میں جب آپ کے لیڈران کے عدالتی قتل کیے گئے, ان فیصلوں پہ تنقیدیں کی, ان فیصلوں پہ مخالفتیں کی, لیکن اس اداروں کو بھی نشانہ نہیں بنایا. یہ ہے آپ کا کلچر, یہ ہے ہمارا کلچر, یہ ہماری لیڈرشپ کا کلچر. اور آپ کی لیڈرشپ اور ہماری لیڈرشپ کا مثال تو آپ کا بدترین دشمن بھی آج دیتا ہے. کیا ہوا تھا جب عمران خان کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے اسمبلی سے ہٹایا گیا تھا, اور عمران خان اس وقت کہتا تھا کہ میرے خلاف سازش جو ہے وہ امریکہ نے کی ہے. کس لیڈر کا پاکستان میں نام لیتا تھا؟ وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی مثال دیتا تھا. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور اب بات کریں گے بشرا بی بی کی جانب سے مریم نواز کے خلاف باضابطہ قانونی کارروائی کا آغاز. عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی جانب سے مریم نواز کو قانونی نوٹس بھجوا دیا گیا. عبد القادر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. جی قادر.
دیکھیے، عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی اما پر مریم نواز کے خلاف باضابطہ قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے. قانونی نوٹس بھجوایا گیا ہے فیصل فرید ایڈوکیٹ کی وساطت سے، اور 7 روز کے اندر بشرا بی بی سے غیر مشروط معافی مانگنے کا مطالبہ کیا گیا ہے. نوٹس میں کہا گیا ہے کہ مریم نواز نے 1 مئی کو لاہور میں ایک تقریر میں بشرا بی بی کے خلاف جھوٹی اور بے بنیاد الزام تراشی کی. بیان واپس نہ لینے پر مریم نواز کو ضابطہ فوجداری اور حد کے عزت سمیت جو مختلف قوانین ہیں ان کے تحت کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا. جو نوٹس بھیجا گیا ہے اس میں مریم نواز کی جانب سے جو تقریر کی گئی تھی اس کا متن بھی لکھا گیا ہے کہ کس طرح سے رشوت لینے کا الزام لگایا گیا، ہیرے کی انگوٹھی اور ہیرے جواہرات سونے کے چیزیں لینے کے عوض فائلوں کے اوپر دستخط کرنے کا جو معاملہ جس بارے میں مریم نواز نے ذکر کیا، اس کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے یہ نوٹس بھیجا گیا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.